अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं टॉप स्टोरीज पर। मरदमशुमारी की तारीख में 5 बार तोसी के बाद आज इख्तिताम पजीर। मुल्क की आबादी 24 करोड़ 65 लाख तक पहुंच गई। 7वीं कौमी मरदमशुमारी के लिए फील्ड ऑपरेशंस आज खत्म हो चुके हैं और इसकी डेड लाइन में दोबारा तोसी नहीं की जाएगी। वफाकी हुकूमत की जानिब से एलामिया जारी कर दिया गया, जबकि चीफ मरदमशुमारी कमिश्नर ने कहा कि चारों सूबों आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत को खत लिखे गए। खत में कहा गया कि मरदमशुमारी के फील्ड ऑपरेशंस में मजीद तोसी नहीं की जाएगी। डॉक्टर नईम जफर ने कहा कि सूबाई हुकूमतों को 15 मई 2023 की मुकर्रर तारीख तक मरदमशुमारी तस्दीक मुकम्मल करनी होगी। 2017 की मरदमशुमारी के मुताबिक मुल्क की आबादी 20 करोड़ 70 लाख थी। सिंध में 5 करोड़ 65 लाख 67,804 अफराद को शुमार किया गया, जबकि कराची की आबादी में 3 दिनों में 2 लाख अफराद का इजाफा हुआ। अब तक कराची की आबादी 1 करोड़ 88 लाख से जायद नफूस पर मुश्तमिल है। साथ साथ ये भी बताएं आज के प्रोग्राम में कि सियासी बहरान के खात्मे के लिए कराची चैम्बर्स की मसालिहती पेशकश। जारी सियासी और माशी बहरानों का सद्देबाब ना किया तो मसाइल और बढ़ जाएंगे। अलामिया जारी किया गया कि सियासी अदम इस्तेहकाम ने पाकिस्तान की माशी बका दाव पर लगा दी है, जबकि पैदावारी लागत कम करके खित्ते के हरीफों से मुकाबला करने की हिकमत अमली मुरतब करना है। साथ साथ ये भी कहा गया कि IMF की शराइत मानने से मुल्क की पैदावार और कारोबारी लागत में इजाफा भी हुआ है। कराची चैम्बर के मुताबिक IMF के बगैर पाकिस्तान की माशी बका के रास्ते और जराए भी मौजूद हैं। साथ साथ आज के प्रोग्राम में आपको ये भी बताएंगे कि बजट पेश किया जाना है और बजट को हतमी शक्ल देने के लिए अहम इजलासों के इनकाद पर गौर किया जा रहा है। अगले माली साल का बजट पेश करने में 1 महीने से भी कम वक्त रह चुका है। हुकूमत सालाना प्लान कोऑर्डिनेशन कमेटी और कौमी इक्तिसादी काउंसिल के इजलास में 23 मई और 1 जून को मुनक्किद करने पर गौर कर रही है, ताकि 900 अरब रुपए के तरक्याती प्रोग्राम को हतमी शक्ल दी जा सके। इससे कबल वफाकी हुकूमत रवा हफ्ते 2 अहम इजलास मुनक्किद करेगी। साथ साथ आज के प्रोग्राम में आपको यह भी बताएंगे कि आज से मुल्क भर में पोलियो का मुहिम का आगाज हो चुका है। 23 मिलियन से ज्यादा बच्चों को हिफाजती कतरे पिलवाने का हदफ रखा गया है। पोलियो मुहिम 2 मरहलों में हो रही है। पहला मरहला 15 से 19 मई तक है। तर्जुमान वजारत सेहत ने बताया है कि तकरीबन 1 लाख से ज्यादा तरबियत याफ्ता सेहत मुहाफिज इंसदादे पोलियो मुहिम का हिस्सा भी हैं। सूबाई वजीर बराए सेहत और आबादी डॉक्टर अजरा पेशू ने भी कहा है कि कराची में बच्चों को हिफाजती टीकों के कतरे पिलाकर झेली पोलियो मुहिम का आगाज किया और 15 मई से शुरू होने वाले सिंध के 17 अजला में 42,000 से ज्यादा हेल्थ वर्कर्स 6.2 मिलियन बच्चों को कतरे भी पिलाएंगे। साथ साथ खबरों का खुलासा आपके सामने रखेंगे और आज बात कर लेते हैं मरदमशुमारी के हवाले से। मरदमशुमारी की तारीख में 5 दफ़ा नाज़रीन तौसी की गई है, लेकिन आज ये आखिरी दिन था। 15 मई जो है वो लास्ट डेट रखी गई थी और मुकम्मल तौर पर आबादी सामने आ चुकी है। और मुल्क की अगर आबादी की बात की जाए तो 24 करोड़ 65 लाख तक पहुंच चुकी है। सिंध की आबादी का अगर तस्करा करें तो 5 करोड़ 65 लाख से ज़ायद है और कराची का जो इस वक्त मरदमशुमारी का मसला था वो हल हो चुका है, लेकिन जो एक्सपेक्टेड इस वक्त फिगर्स आना थे वो ना आ सके। अब तक जो फिगर सामने आए हैं कराची की आबादी वो हम जान लेते हैं कि हमारे साथ मौजूद है मेंबर सेंसस टेक्निकल कमेटी मजहर जमाल साहब। मजहर साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। डे फर्स्ट से आप हमारे साथ हैं जब ये कराची की आबादी का इशू था। जरा जानना चाहूंगा ओवरऑल ये अब फैसला कर लिया गया हतमी कि अब कोई तौसी नहीं की जाएगी, डेट आगे नहीं बढ़ेगी? जी हाँ, इशू हो चुका है कि अब कोई आगे एक्सटेंशन नहीं दी जाएगी, लेकिन अभी सिंध जो आई है कल तक की फिगर्स में मिली 5 करोड़ 69 लाख थी और कराची की 1 करोड़ 89 लाख के करीब फिगर आई थी। ठीक है, लेकिन अभी भी कराची में 20 हजार घर कल के बाद से बाकी थे। आज वो कवर हुए उन घरों की जिनमें 20,000 घर बाकी। ठीक है, इसका मतलब कराची की एक्सपेक्टेड आबादी अगर कल हतमी फैसला आ जाता है आदाद शुमार तो 1 करोड़ 90 लाख तक जा सकती है। जी हाँ 190 तक हो जाएगी। जी हाँ ठीक है। मदर साहब एक सवाल यहाँ पर बनता है, सियासी पार्टीज क्लेम कर रही थी, आपने भी यकीन दहानी कराई थी कि हम दोबारा इसके ऊपर वर्किंग कर रहे हैं, हमारी टीम्स इस वक्त ग्राउंड पर मौजूद हैं। फिर फारूक सत्तार का वो स्टेटमेंट मुझे याद है कि ख़त भी लिखा गया था डॉक्टर नईम जफर की जानिब से कि 20,000 से ज़ायद जो हाई राइज बिल्डिंग्स हैं तो उनको कहा गया था कि दोबारा काउंट किया जाएगा, तो उन तमाम बिल्डिंग्स को काउंट कर लिया गया क्या? ये आज कल पता चलेगा, लेकिन अभी भी कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां नंबर तक नहीं लगे कराची में, खाना शुमारी भी नहीं है उनकी। अभी भी मैं खुद आज देख के आया हूँ, मैं गया था एक जगह गुलिस्तान जौहर में, तो वहाँ मुझे ऐसे घरों की लाइन नजर आई जहाँ
نمبر ہی نہیں لگے. تو جب نمبر ہی نہیں لگے تو ان کی نہ خانہ شماری ہوئی تو مردم شماری کیسے ہوگی؟ بہت ایریا کراچی میں ابھی بھی باقی ہیں، بہت باقی ہیں، بہت زیادہ. اور لوگوں نے کئی جگہ تو لوگوں نے لکھایا ہی نہیں ہے، ڈیٹا ہی نہیں دیا، کہ لوگوں نے ناراضگی کا اظہار کیا اور کم لوگ لکھائے اپنے. بعض لوگوں نے تو لکھا ہی نہیں کہ نہیں ہم نے وہاں اپنے صوبے میں لکھوا دیا ہے، ہم یہاں رجسٹر ہیں، ہم نے وہاں کروا دیے مردم شماری. تو اس طرح کے بہت سے ایشو آئے ہیں کراچی میں، ٹھیک ہے، بہت ایشو. مطلب ابھی بھی آپ یہ بات کہہ رہے ہیں، اس پر متفق ہیں کہ جو میرا سوال ہے کہ کراچی میں ابھی بھی ایسے لوگ ہیں جن کو جی ہاں نہیں گنا بالکل، گیا؟ ابھی بھی ایریاز ایسے ہیں. جی ہاں بالکل، اچھا، ابھی بھی ایریاز، یعنی کہ وہاں تو خانہ شماری ہوئی نہیں، اور جہاں خانہ شماری ہوئی ہے ان میں بھی 20,000 بلاک، 20,000 گھر ایسے تھے جہاں مردم شماری نہیں ہوئی. مدر صاحب جب آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کراچی کے تمام لوگوں کو نہیں گنا گیا، اور حافظ نعیم الرحمان صاحب نے بھی یہ کہا جی ہاں کہ بالکل، توسیع نہ کریں بالکل لیکن کراچی کی گنتی تو پوری کریں نا. گنتی تو پوری کریں. جی ہاں بالکل، اگر توسیع نہیں کرتے لیکن کراچی میں جو آپ نے خانہ شماری کی ہے جن جی میں 20,000 گھر باقی ہیں ان کو تو کاؤنٹ کرتے ہیں، اور جب باقی نمبر نہیں لگی جہاں خانہ شماری نہیں، وہ تو اب رپورٹ آئیں گی ساری، وہ ساری رپورٹ ملیں گے. اور کراچی کی آبادی انڈر کاؤنٹ ہوئی ہے، بالکل یہ بات تو ہے. ٹھیک ہے، تو پھر کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کراچی کی آبادی کس طرح سے مکمل کاؤنٹ کی جائے گی؟ اب دیکھیں رزلٹ آ جائے تو پتہ چل جائے گا کہ کتنے کیا پوزیشن ہے. اچھا، ایک بڑا ایشو ہے جو جی ہاں بہت چیف بڑا مردم ایشو ہے. جی ہاں شماری بہت بڑا ایشو. کمشنر ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا کہ جو آئندہ عام انتخابات ہیں ان کی حد بندی سے بھی یہ معاملہ منسلک ہے. جی ہاں بالکل منسلک ہے، اس لیے کہ اب یہ جیسے آج ختم ہوئی ہے اور رزلٹ یہ پورے پاکستان کے ڈکلیئر کرتے ہیں 15 دن کے بعد، تو اس میں پھر الیکشن کمیشن کو تقریباً 4 مہینے چاہیے حلقہ بندیوں کے لیے. تو پھر نئی ڈیلیمیشن ہوگی، حلقہ بندیاں ہوں گی، الیکشن کمیشن کرے گا، تو پھر کہیں جا کے اس کے بعد الیکشن اناؤنس ہوں گے. اس سے پہلے نہیں ہو سکتے. 4 مہینے تو آپ یہ رکھ ہی لیجیے الیکشن کمیشن کے، اور 10 دن یا 15 دن اس کے رکھ رہے ہیں آپ رزلٹ اناؤنس کے. تو 4.5 مہینے آپ کو لگیں گے الیکشن کے لیے بھی. جی ہاں ٹھیک ہے، اب یہ جو اس وقت ڈیٹ بالکل ختم کر دی گئی ہے، آگے توسیع نہیں ہو رہی ہے، تو اب جو آپ بتا رہے ہیں کہ خانہ شماری کے اندر جو اس وقت بلاکس رہ چکے ہیں، پھر کیا جی ہاں ایکسپیکٹیشنز رکھی جائیں کہ ڈیٹ آگے بڑھائی جائے گی؟ جی ہاں، بڑھانی اصولاً تو بڑھانی چاہیے. جب یہ سارے ثبوت لوگ دیں گے ان کو تو پھر وہ تو گھر رہ جائیں گے، ان کو تو کاؤنٹ کرنا پڑے گا انہیں. 2-4 دن میں ساری رپورٹ سامنے آ جائیں گی کہ کون کون سے ایریا رہ گئے ہیں، کہاں کہاں خانہ شماری بھی نہیں ہوئی، اور جہاں خانہ شماری ہوئی جہاں مردم شماری نہیں ہوئی. ساری رپورٹ 2-4 دن میں انشاءاللہ فائنل ہوں گی. تو مختلف سیاسی جماعتیں کام کر رہی ہیں، اس کے اوپر دیکھ رہی ہیں سب، اور وہ ایک آبزرویشن رپورٹ تو بنے گی. اور پھر دوسرے ان کو پوسٹ انوویشن سروے کرانا چاہیے. اچھا، یہ اس وقت ایک چیز اور میں سامنے رکھ دوں، 12 مئی کو جو اجلاس ہوا تھا اس میں بھی یہ سفارش کی گئی تھی اور وجوہات بھی بتائی گئی تھی کہ جو فیلڈ آپریشنز ہیں اس کو زیادہ نہ بڑھایا جائے، پھر جو معاشرے کے اندر مسلسل پیدائش ہے، اموات ہیں، ہجرت جیسے محرکات ہیں، یہ بھی فیکٹرز بتائے گئے تھے، ان سے بری طرح اثر پڑ سکتا ہے، یہ کوٹ کی گئی تھی بات. ڈیٹا بھی غلط، انوویٹروں نے صحیح سے دل لگا کے کام ہی نہیں کیا. ڈیٹا بھی جو کلیکٹ کیا گیا ہے وہ انہوں نے بس تھوڑے بہت پورے فارم فل نہیں کیے، پورے ٹیبلٹ پہ جو فارم بھرنا چاہیے ہر گھرانے سے وہ نہیں بھرا انہوں نے. کافی چیزیں چھوڑ دی اور اپنی طرف سے بھر کے بھیج دیا. یہ ڈیٹا تو سارا غلط ہی ہو گیا ایک طرح سے. سارا ڈیٹا بہت زیادہ، جیسے مائگریشن کے سوالات، ڈیتھ اینڈ برتھ ریشو کے، فرٹیلٹی کے، اور آپ کے یہ ڈسیبلٹی کے، اور ہاؤسنگ کے بارے میں، چھت کچی ہے پکی ہے، بجلی ہے، گیس ہے، کیا ہے، پانی کیسے ہے، نلکا ہے، انڈور ہے، آؤٹ ڈور ہے، یہ ساری انفارمیشن ہوتی ہیں. دیواریں کچی ہیں، پکی ہیں، جھگی ہے، گھر ہے، کچا گھر ہے، پکا گھر ہے، نیم پکا گھر، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں اس میں. یہ سوالات تو پوچھے ہی نہیں انوویٹر نے، یہ چیز بھی اپنی سامنے جان آئی چھڑائی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ عام انتخابات کے لیے حلقیہ بندیاں بھی جو ہے تمام انحصار اسی آبادی پر ہوتا ہے جس میں کاؤنٹ کی جائے گی. تو پھر جو چیف سینسس کمشنر ہے وہ ان تمام وجوہات سے جو فیکٹرز ہیں ان کو آگاہی ہے. جی ہاں آگاہی ہے، ان کو آگاہی ہے، بالکل ہے، ان کی نالج میں ہے. سب آپ کے جماعت اسلامی والوں نے بتایا، ایم کیو والوں نے بتایا، دوسرے ساری سیاسی جماعتوں نے بتایا ہے ان کو ساری کی یہ چیز، یہ فیکٹر ہیں جس کی وجہ سے یہ مردم شماری ناکام ہوئی ہے ڈیجیٹل سینسس. لیکن پھر ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں مظہر صاحب اب دیکھیں اب کس طرح سے شمار کیا جائے گا، کب شمار کیا جائے گا، کتنا وقت لگ جائے گا؟ جی ہاں 2-4 دن میں ساری صورتحال سامنے آتی ہے، پھر انشاءاللہ پتہ چلتا ہے کیا لاہے عمل تک تیار کرتے ہیں. مطلب یہ سمجھ لیں ہم کہ ابھی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا، یہ آخری بار جو ہے وہ توسیع نہیں ہوئی تھی 15 مئی تک. نہیں، وہ تو انہوں نے تو لیٹر تو ایشو کر دیا تھا کہ بھائی یہ لاسٹ ایکسٹینشن تھی، اب نہیں ہوگی. لیکن اگر پھر بھی کچھ علاقے رہ جاتے ہیں
کراچی میں جیسے رہ گئے ہیں اس کے لیے تو ان کو کچھ کرنا پڑے گا، بالکل ایکسٹرا ٹائم لگا کے کراچی کی آبادی کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پہلے بھی جب لاسٹ ڈیٹ تھی تو آپ ہمارے پروگرام کا حصہ تھے، پھر ہم نے دیکھا 1 سے 2 دن کے اندر، بلکہ 1 دن کے اندر ہی 1 لاکھ کا اضافہ ہوا تھا. ابھی 3 دنوں کے اندر 2 لاکھ کا افراد کا اضافہ ہوا ہے، یعنی کہ کہیں نہ کہیں مس کنڈکٹ ہوا تھا جس کو فلفل کیا گیا اور لیکیجز کو بڑھا گیا. بھی ہے وہ گیپ ابھی بھی باقی ہے، وہ گیپ ابھی بھی باقی ہے، صحیح سے کاؤنٹ نہیں ہوئی کراچی کی آبادی. جی ہاں ٹھیک ہے. ابھی 15 سے 19 مئی تک پولیو مہم بھی چل رہی ہے، تو یہ اپورچونٹی گین نہیں کر سکتے کہ اسی دوران جو ہے وہ یہاں پہ کاؤنٹنگ بھی ہو جائے؟ جی ہاں کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں، کیوں نہیں کر سکتے، بلکہ 1 ہفتہ ڈیٹ ایکسٹینڈ بھی کر سکتے ہیں 10 دن کی. اسے کہ ابھی بیچ میں آپ دیکھیں ساری انٹرنیٹ بند تھا، سارا سب کچھ بند تھا، ڈیٹا ہمارا جا رہے تھا ٹیبلیٹ سے سرور پہ، بہت سی پرابلم آ رہی تھی، ٹیبلیٹ سست چل رہا تھا، بہت ساری پرابلم یہ بھی بڑا فیکٹر جو آپ نے اس وقت بات کی کہ 3 دن جو نیٹ ورک بند تھا اس سے بھی بڑا ایشو ہے. تو کیا ان 3 دنوں کا جو کمپنسیشن ہے وہ آگے بڑھائی جا رہی ہے؟ دینا چاہیے نا، وہ دینا چاہیے، بالکل دینا چاہیے، بالکل دینا چاہیے، ہیڈ کوارٹر کو اسلام آباد والوں کو دینا چاہیے، بالکل کمپنسیشن دینا چاہیے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. مظہر جمال صاحب ممبر سینسس ٹیکنیکل کمیٹی ہمارے ساتھ موجود تھے، اور کراچی کی آبادی 1 کروڑ 89 لاکھ کے قریب جو ہے وہ پہنچ چکی ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ممبر کمیٹی نے بتایا کہ ابھی بھی بہت سارے ایسے بلاکس ہیں جن کی خانہ شماری نہیں کی گئی تھی، تو مردم شماری کے اندر وہ لیکیجز آ رہے ہیں، اور ابھی بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو کاؤنٹ نہیں کیا گیا. بہرحال آگے بڑھتے ہیں اور بتاتے ہیں آپ کو کہ سیاسی بحران کے خاتمے کے لیے کراچی چیمبر کی مصالحتی پیشکش سامنے آ چکی ہے. اعلامیہ جاری کیا گیا، باقاعدہ طور پر کہا گیا کہ ملک کی خاطر سیاسی جماعتیں، عدلیہ، اسٹیبلشمنٹ سر جوڑ کر بیٹھنا اور سیاسی کشمکش میں الجھنا صرف تباہی لائے گا. ان تمام چیزوں پہ بات کی گئی ہے کیونکہ اب سے 1 مہینہ بھی نہیں رہ گیا، بجٹ پیش کیا جانا ہے، اور پھر جو بزنس کمیونٹی ہے، خاص طور پر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ خاصے پریشان نظر آ رہے ہیں. جس دن عمران خان صاحب کی گرفتاری عمل میں لائی گئی اس دن ہم نے دیکھا کہ ڈالر 13 سے 14 روپے جو ہے وہ اوپر گیا، تو بزنس مینز کا خسارہ بھی اس وقت نوٹ کیا گیا. تمام چیزیں تھیں، اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ چیف پیٹرن KCCI زبیر موتی والا صاحب آن کال موجود. زبیر صاحب بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا. بہرحال پہلے ماہر معاشیات ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، ماہر معاشیات جو فارمر پریزیڈنٹ بھی ہیں KCCI AQ خلیل صاحب. سر بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. جاننا چاہوں گا میں آپ سے کہ یہ بجٹ کو حتمی شکل دینے کے لیے جو اہم اجلاسوں کے انعقاد پر غور کیا جا رہا ہے، بجٹ پیش کرنے سے ابھی 1 مہینے سے بھی کم وقت رہ چکا ہے بجٹ کے لیے، کیا ایکسپیکٹیشنز ہے اس بار بجٹ کیسا پیش کیا جائے گا؟ کیونکہ IMF کے ساتھ ابھی کسی قسم کی ڈیل نہیں ہوئی ہے. بات اصل میں یہ ہے بھائی کہ جو آپ کا سوال ہے، جی سر، اس سوال کا جواب تو وزیر خزانہ کے پاس بھی نہیں ہے. اسی وجہ سے آپ سے سوال کیا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ جو اسٹریٹجی پیپر ہوتا ہے جب وہ کابینہ میں نہیں پیش ہوتا تو بجٹ تو پھر بجٹ ہوتا ہے. تو حکومت واقعی بہت زیادہ مشکلات میں ہے، اور IMF نے جو رویہ اختیار کیا ہے اور جس طرح وہ ان کو ٹال رہے ہیں، اس کے بعد تو بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے یہ بات کہ اب جو تشویش ذکر جس کا آپ کر رہے ہیں، بزنس کمیونٹی کو بہت زیادہ تشویش ہو رہی ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے وزیر خزانہ ہیں وہ اسٹیک ہولڈر سے ملنا بھی نہیں چاہتے. یعنی کراچی چیمبر جو ہے نمائندگی کرتا ہے 70% جو ٹیکس قومی خزانے میں جاتا ہے ان لوگوں کی. اگر آپ ان سے بھی ملنا نہیں چاہتے، ٹھیک ہے، تو آپ پھر اندازہ لگائیں کہ وہ اسٹیک ہولڈرز کے بغیر کس طریقے سے کوئی ایسا بجٹ پیش کر سکیں گے جو انہیں قابل قبول ہو. تو اس وقت بہت زیادہ صورتحال خراب ہے، اور تقریباً تمام تاجر برادری، صنعت کار برادری، جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس بات سے زیادہ پریشان ہیں کہ ملک میں سیاسی عدم استحکام بھی ہے، اور خاص طور پہ اب جو 2 بڑی پولیٹیکل پارٹیز نے جس قسم کا سیاسی عدم استحکام پیدا کیا ہے، جس سے معاشی بحران مزید بڑھ گیا ہے، اس سے بہت زیادہ کوئی امیدیں جو ہیں وہ بجٹ سے وابستہ ہو نہیں سکتی ہیں. لیکن اس کے باوجود ایک چیز طے ہے، اور یہ کہ جیسے کہ کورٹ میں بیان دیا گیا ہے کہ اکتوبر میں اگر ہم الیکشن کرانے جا رہے ہیں تو یہ سارا بجٹ باوجود مشکلات کے ایک انتخابی بجٹ بھی ہوگا، اور اس میں جو ہے وہ ریلیف کی وہ کوشش کریں گے جی، کہ پبلک کو ہم ریلیف دیں تاکہ ہمیں جو ہے آئندہ
मुश्किलात का सामना न करना पड़े, जिसमें इत्तला ये है कि पेट्रोलियम की कीमतें जो हैं उसमें भी कमी लाने की बात हो रही है। तो अभी अगर हम देखें तो इस वक्त जो हुकूमत ने अपने आदाद व शुमार बनाए हैं उसमें जो अहदाफ मुकर्रर किए हैं उसमें तो दो चीज़ें बड़ी नुमायां हैं। एक तो ये कि वो अफरात ज़र बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, और जब ये महंगाई बढ़ेगी और अफरात ज़र जो बढ़ेगा हमारा, उसमें आम आदमी के लिए तो ज़िंदगी मज़ीद दुश्वार हो जाएगी। और जहाँ तक इंडस्ट्री का ताल्लुक है तो इंडस्ट्री 9.2 बिलियन जो हदफ वो रख रहे हैं, उसका वो अगर आप ट्रिलियन का जो बजट वो रख रहे हैं, उनको ये सोचना चाहिए कि इस वक्त जो हमारी सनतें हैं उनके पास रॉ मटेरियल नहीं है, गैस नहीं है, और आपने जो कीमतें हैं वो बढ़ा दी हैं, तो इसकी सारी सूरत हाल में उनको खुद सरवाइव करना मुश्किल हो रहा है। अच्छा उनको सर, रोजगार ये भी बताइएगा कि अभी जो टारगेट रखा गया है कि 900 अरब रुपए के जो तरक्याती प्रोग्राम है उनको हतमी शक्ल देनी है, फिर अभी 2 इजलास मुनक्किद करने जा रही है। पहला तो इक्तिसादी जो कमेटी काउंसिल है उसका इजलास होने वाला है 23 मई को, तो क्या एक्सपेक्टेशंस है, क्या करने जा रहे हैं इसमें? देखें, IMF ने तो इनको झंडी दिखा दी ना। ये तो तयशुदा बात है कि IMF ने प्रोग्राम जो फरवरी से चला रहे थे वो कि जी स्टाफ लेवल का मुआहदा हो जाएगा, ये चीज़ पूरी कर दीजिए, वो चीज़ पूरी कर दीजिए, तो वहाँ से तो देखा जाए तो उन्होंने तकरीबन अपनी पॉलिसी बता दी है कि वो इसको नहीं कर रहे। अब ये दीगर ज़राइक पे अब इन्होंने इंतज़ार करना शुरू किया। बजट तो बहरहाल पेश होना है, तो इस वक्त मैं तो यही समझता हूँ कि IMF ने जो हमको यानी पाकिस्तान गवर्नमेंट को एक टास्क ये दिए, क्योंकि यहाँ जो इंतखाबी एक मरहला आने वाला है, तो वो शायद ये सोच रहे हैं कि ये कमिटमेंट जो करेगी गवर्नमेंट वो करे जो इलेक्शन के बाद आए, क्योंकि अगर उन्होंने ये इस तरह कोई कमिटमेंट कर लिए जिसको दूसरी आने वाली गवर्नमेंट ने ओन नहीं किया, तो बहुत ज़्यादा मसाइल जो हैं वो पैदा होंगे। जैसा कि आपने देखा था इमरान खान साहब जब गए थे और ये PDM की हुकूमत आई थी जी, तो इन्होंने बहुत तनकीद की थी कि जी ये IMF से इनका मुआहदा था जो हमको भुगतना पड़ रहा है वगैरह वगैरह। तो इसलिए शायद वो इंतज़ार कर रहे हैं कि यहाँ कोई स्टेबिलिटी आ जाए, इलेक्शन हो जाए, तो आने वाली गवर्नमेंट के साथ वो बातचीत करेंगे। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जून में उनका एग्रीमेंट भी ख़त्म हो रहा है। ठीक है, तो बहुत मुश्किल हालात हैं। सिर्फ दुआई कर सकते हैं कि अल्लाह ताला कोई बेहतरी की सूरत निकाले। और अब ये एक और बात हो रही है कि ट्रेडर्स पे टैक्स लगेगा। एग्जैक्टली, ये भी एक बहुत ज़बरदस्त, पिछली दफ़ा जब हमारे मिफ्ता इस्माइल साहब थे उन्होंने ये एक्सरसाइज की थी तो बड़े पूरे पाकिस्तान में बड़ा रिजेंटमेंट आया था, और हमारे जो चेयरमैन है ग्रुप के, बिजनेसमैन ग्रुप के जुबैर मोतीवाला साहब, तो इससे तो जो हमारे एक्सपोर्टर्स हैं उनकी हौसला शिकनी की जा रही है ना। अमली तौर पे तो यही है। इस वक्त आप देख लें कि कौन क्या कर रहा है, किस तरह करे उसको। बेचारा अगर वो करना भी चाह रहा है, मिसाल के तौर पे अगर मैं अपनी फैक्ट्री में रॉ मटेरियल मंगाना चाह रहा हूँ तो यहाँ पर LC नहीं खुल रहे। बिल्कुल ऐसा तो ही। मैं कहाँ से कोई चीज़ बनाऊँ, कहाँ एक्सपोर्ट करूँ? फिर बड़ी अजीब, यानी ऐसा लगता है कि मुल्क में जो एक ज़माने में कहते थे ना बिजनेस फ्रेंडली गवर्नमेंट है, अब तो ये लग रहा है कि बिजनेस फ्रेंडली हुकूमत और सारे जितने इदारे हैं वो कहीं पे भी नजर नहीं आ रहे। बहुत ज्यादा तकलीफ दे सूरत हाल है। ठीक है, ये भी ज़रा जानना चाहूँगा कि ये जो सब्सिडीज़ देने की बातें की जा रही हैं, तकरीबन 10 खरब रुपए की से ज़ायद की सब्सिडीज़ तवानाई के सेक्टर में दिए जाने का इम्कान है। कैसे करेंगे? बिजली नहीं है, गैस नहीं है, पानी नहीं है, तो फिर ये किस तरह से सब्सिडी? मैंने आपको इब्तिदा में बताया था कि ये इस साल इंतखाबात भी आप पेश नज़र रखें, होने ना होने की इनको फिक्र नहीं है। इनको जो है वो इंतखाब से पहले अमूमी तौर पर पाकिस्तान में जो भी गवर्नमेंट हो वो इसी किस्म के बजट देती है, फिर साल भर अमेंडमेंट करती है, लोगों की चीखें सुनती है। तो इनको प्रैक्टिकली सबको अपना अंजाम भी पता होता है। तो ये एक्चुअली वही बात है, जब आप स्टेक होल्डर्स के साथ बैठ ही नहीं रहे, जब आप उनकी मसाइल और तकलीफें सुन ही नहीं रहे जी, और आप जो है वो किस तरीके से जो भी फैसला करेंगे
वो उसके ऊपर तो फिर आप ही जिम्मेदार हुए ना। तो ये चीज जो है, इस पे तो मैं समझता हूँ कि कराची चैम्बर काफी ज्यादा बात कर रहा है और हुकूमत की तवज्जो दिला रहा है कि वो स्टेक होल्डर्स को साथ लें। अभी मैं बता रहा था कि जुबैर मोतीवाला साहब ने जो ट्रेडर पे टैक्स आया था, तो हमारी पूरा ग्रुप जो था एक्टिव हुआ और हम फार्मूला लेके गए गवर्नमेंट के पास, और वो काबिल अमल फार्मूला था, लेकिन ऑल ऑफ ए सडन वो गवर्नमेंट ही खत्म, वजीर खजाना को हटा दिया और फिर वो दोबारा सिलसिला खजाना खास्ता शुरू हुआ। तो इस पे भी कॉन्फिडेंस में लेने की इस वक्त जरूरत है, न कि बाद में। तो ये बहुत सारे मसाइल मैं देख रहा हूँ कि जो सर उठा सकते हैं। चलें, ठीक है, बहुत शुक्रिया। AQ खलील साहब हमारे साथ मौजूद थे, फॉर्मर प्रेसिडेंट भी हैं KCCI के और हमारे इकोनॉमिस्ट भी हैं, पैनलिस्ट हैं। बहरहाल अब देखना ये है कि जो FBR ने इस वक्त 90 खरब रुपए का जो है वो रखा है टैक्स वसूली का हदफ, पहले ही ये बता दी गई थी बात कि रवा बरस टैक्स अहदाफ के अंदर पहले ही तकरीबन 400 अरब रुपए का जो है वो कमी का सामना करना पड़ा। देखना ये कि ये अहदाफ कैसे पूरे करते हैं। बहरहाल ये एक बड़ा चैलेंज है हुकूमत के लिए। अब इन तमाम चीज़ों को किस तरह से पूरा किया जाएगा ये वक्त बताएगा। 1 महीने से भी कम जो है वो वक्त रह चुका है। और अब हम बात कर लेते हैं सियासी बहरान के से निकलने के लिए जो है वो जिन लोगों ने तजावीज़ दी हैं, कराची चैम्बर उसमें सर फहरिस्त आता है, उसकी भी बात करेंगे एक ब्रेक के बाद।